सोईबुग में एक ऐसा दरगाह है जो एक चिनार पर बना है और तकरीबन 80 बरस गुजर गए हैं। ये जो चिनार है नए लंबा होता है नए मोटा होता है। हालांकि ये तस्वीर आप देखिए पहले, आखिर क्या है इसकी इफादियत, कौन किसका मजार है यहाँ पर या क्या दरगाह है ये, यहाँ पर हम आपको इस प्रोग्राम में सब दिखाएंगे। लेकिन ये तस्वीर आप देखिए किस तरह से चिनार पर ये दरगाह तामीर की गई है। हालांकि तकरीबन 80 साल गुजर चुके हैं जब ये दरगाह यहाँ पर तामीर की गई है और तब से इस चिनार को हुक्म मिला है, 80 साल कबल इस चिनार को हुक्म मिला है न लंबा होना न मोटा होना बल्कि इसी शेप में रहना। आखिर किसका हुक्म था और क्या इंपॉर्टेंस है इसकी, क्या अफादियत है। तो मेरे साथ यहाँ पर कुछ लोग हैं, जिस तरह से मैंने पहले ही आपको बताया, हम इस वक्त सोईबुग बड़गाम में मौजूद है और सोईबुग बड़गाम में हक्कानी मेमोरियल ट्रस्ट की निगरानी में ये यहाँ पर दरगाह है। मेरे साथ कुछ लोग हैं, आपका नाम जानना चाहेंगे? मेरा नाम बशीर अहमद डार है, तो मैं हक्कानी मेमोरियल ट्रस्ट के साथ वाबस्ता हूँ। आप मुझे बताइए इस दरगाह की क्या हिफाजत है, एक चिनार पर इस तरह का मीनार तामीर होना क्या इंपॉर्टेंस है? अर्ज यूं है कि असल में ये तबरकात जो थे ये शहर खास या डाउन टाउन जिसे कहते हैं, नरपस्ता फतेह खदल में जो खानदान हकानिया का आबाई मकान था ये वहाँ पे क़याम पजीर थे। लेकिन 1947 के आसपास हज़रत अलाउद्दीन हक्कानी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने वालिद गिरामी हज़रत मीर सैयद अज़ीज़ुल्लाह हक्कानी जो यहाँ के ही नहीं बल्कि बरसगीर के एक अजीम मुफक्किर, दानिश्वर, मुसन्निफ, मौरिख रहे हैं, तो उनके हुक्म पे हज़रत अलाउद्दीन हक्कानी अलमारूफ अली साहब हक्कानी ने चिनार पे एक बुके नूर चबूतरा यानी इसका जो ये लकड़ी का था एक आस्थान शरीफ तामीर कराया है। आज से 2 साल कबल यानी 1923 में हमने इस जो लकड़ी का था उसकी जगह अब एक कंक्रीट आस्थान शरीफ जो है इसको उसकी तामीर शुरू की है और अब ये इंशाल्लाह मुस्तक़बिल पाए तकमील को है। इसकी जो तर्ज तामीर है या आर्किटेक्चर है ये एक इस्लामी आर्किटेक्चर का एक नमूना है। तो उस वक़्त हज़रत अलाउद्दीन हक्कानी अलैहिर्रहमत ने इस चिनार से ये हुक्म दिया है कि इसी सूरत में रहना है, तो इसकी जो जिस्मानी सूरत है ये न बढ़ने पाए न घटने पाए, न इसमें कोई खुदा न खासा कोई नुक्स आने पाए। तो जो भी बुजुर्ग हजरात यहाँ पे रहे हैं पिछले 80 साल से, मेरी तो उम्र इतनी है लेकिन मेरी 60 साल से करीब है, तो हमने भी ये देखा है कि ये चिनार जो है ये उसी सूरत में कायम है जिस सूरत में ये बुजुर्गों के कहने के मुताबिक आज से 80 साल पहले, ये कोई नया शाख इसे नहीं फूटा है और जो 3 शाख कायम है उन्हीं 3 शाख पे वो आस्थान शरीफ कायम था और अब इसकी जगह ये जो है ये कंक्रीट आस्थान शरीफ हमने तामीर कराया है। अच्छा, इसके डिज़ाइन के बारे में हम बात करेंगे क्योंकि तामीर ना हुई है इसकी, तो डिज़ाइन कहाँ से लाया, क्या कुछ इसकी खुसूसियत इस डिज़ाइन की है? मैं आपको इस्लामी तर्ज तामीर के बारे में ये कहूँगा कि जब हिंदुस्तान में मुसलमान आए यानी पहले तुर्क आए, दिल्ली में कुतुबुद्दीन ऐबक से शुरू हुआ, फिर मुगल आए, तो उन्होंने अपने साथ एक नया तर्ज तामीर लाया है जो हिंदुस्तान में जगह जगह आप देखेंगे कि मसाजिद में, खानकाहों में और जो दूसरी इस्लामी इमारत हैं, मिसाल के तो जो कब्रिस्तानों में, ज़ियारतों पे या हता के जो किले हुआ करते थे उनमें इस्लामी तर्ज तामीर जो है उसमें जगह जगह हमें नजर आता है। तो यहाँ भी जो ये बुके नूर है ये भी इस्लामी तर्ज तामीर का जो गुंबद होता है, जो गोल सूरत होती है, दायरे की सूरत होती है, उसी सूरत में ये बनाया गया है और जो जिस ढंग से इसकी छत होती है वो भी इस्लामी तर्ज तामीर का एक नमूना है। थोड़ा सा चिनार के बारे में हम बात करेंगे, कितनी उम्र होगी चिनार की और क्या आपने समझा आज तक? जहाँ तक हम चिनार की मतलब हुजूम, इसके जिस्म, इसकी सूरत को देखते हैं तो ये चिनार कम से कम 150 साल से ऊपर का होगा। तो चूँकि औलिया किराम का एक खासा ये रहा है कि ये जहाँ भी रहे
انہوں نے کشمیر کے حسن کو دوبالا کرنے کے لیے اپنا بھرپور کردار رول ادا کیا ہے. جگہ جگہ انہوں نے چنار کے درخت جو ہے وہ لگائے ہیں, وہ ان کو اگایا ہے. تو اسی طرح جو بید کے درخت ہیں یا دوسرے درخت ہیں, یہاں پہ آپ دیکھیں گے عموماً ایک برن جس کو ہم کہتے ہیں, وہ بید کی یہ ایک صورت ہوتی ہے. تو وہ مختلف جگہوں پہ انہوں نے اگائے ہیں. تو چنار اگانا یہ بھی اولیاء اعظام کا ایک مشن ہوتا تھا کہ تاکہ کشمیر کی خوبصورتی محفوظ رہے اور اس میں دوبالا ہو جائے. اچھا مجھے بتائیے, جس طرح سے آپ نے کہا بزرگان دین یہاں پہ آتے تھے, لیکن یہی چنار کیوں, سیبک کا یہ علاقہ اور یہی چنار کیوں چنا گیا؟ سیبوگ میں اس چنار کی وجہ اور یہاں پہ خاندان حقانیہ کا قیام کرنا دراصل یہ یوں تھا کہ جو اس وقت کے مسلمان بادشاہ تھے, شاہ مری خاندان تھے, انہوں نے یہاں پہ جگہ جگہ پہ اولیاء کرام سادات اعظام کو جاگیریں عطا کی تھی. تو جو خاندان حقانیہ کے بزرگ جو حضرت امیر کبیر میر سید علی حمدانی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ کشمیر آئے تھے, تو انہیں سیبو کی جاگیر اس وقت عطا ہوئی تھی. اور اس کے علاوہ یہاں کے جو قدیم حضرات تھے وہ اس خاندان کے مرید تھے. تو اس وجہ سے انہوں نے جو حضرت شاہ قاسم حقانی رحمۃ اللہ علیہ, ان کا بھی ایک تبرک یہاں پہ موجود ہے. وہ کہتے ہیں کہ وہ پٹن کے علاقے سے گزر رہے تھے, تو انہیں جو ان کے ساتھ عقیدت مند ساتھ تھے انہیں تھکاوٹ محسوس ہوئی. تو انہوں نے سوچا کہ کاش وہاں پہ ایک پتھر تھا, تو انہوں نے کہا کہ کاش یہ پتھر گھوڑا ہوتا. تو کرامت ایسی ہوئی ہے کہ وہ جو پتھر تھا وہ گھوڑے کی صورت اختیار کر گیا. تو گھوڑے سے وہ پٹن سے سیبوگا, پٹن سے وہ آگے چلے. آگے پھر یہ تھا جھیل تھی, ہوکر جس کو کہتے ہیں, وہ جھیل تھی. تو انہوں نے کہا کاش یہ اب ایک کشتی بن جاتی. تو کہتے ہیں کہ اس نے وہ کشتی کی صورت اختیار کی. اور جب وہ یہاں پہ سیبوگ پہنچے تو اس نے پھر پتھر کی صورت اختیار کی, اور وہ بھی یہاں پہ ایک مسجد شریف ہے, وہ انہوں نے اس کو محفوظ رکھا ہے. تو میرے کہنے کا مطلب ہے یہ سلسلہ میں نے اس لیے کہا کہ جو خاندان حقانیہ تھا, ایک تو ان کو یہ جاگیر عطا ہوئی تھی سیبوگ میں زمین یہاں کی, اور دوسری بات یہ ہے کہ یہاں کے جو قدیم حضرات تھے وہ خاندان حقانیہ کی مرید رہے. مختصراً جاننا چاہوں گا کس طرح سے یہ جو یہاں پر حقانی میموریل ٹرسٹ یا یہ درگاہ, اس کی دیکھ بھال کس طرح سے ہوتی ہے؟ 1994 میں خاندان حقانیہ سے وابستہ کچھ حضرات نے دیکھا کہ یہاں خاندان حقانیہ کے پاس عظیم مخطوطات, مانسکرپٹس, یعنی ہاتھ سے لکھی ہوئی کتابیں ہیں جو شاید ہی کہیں پہ اور موجود ہے. مثال کے طور میں ایک مثال دوں گا کہ تاریخ عالم مینز ورلڈ ہسٹری. شاید ہی بر صغیر میں کوئی ایسا مورخ پیدا ہوا ہے جس نے تاریخ عالم جیسی عظیم شہکار تصنیف فرمائی ہوئی ہے. اسی طرح یہاں پہ دوسرے مخطوطات بھی ہیں, روضۃ الشہداء ہے, جواہر عشق ہے, ممتاز بے نظیر ہے, گلدستہ بے نظیر ہے, قصہ دشنان ہے, اور بھی بہت سی کتابیں ہیں. تو ایک تو ہمیں اس کا احساس ہوا کہ یہ جو یہ عظیم خزانہ ہے یہ لوگوں کی نظروں سے ابھی تک پردہ اخفا میں ہے, غیب میں ہے. تو لوگوں کے علم میں آنا چاہیے کہ یہاں کون سا خزانہ چھپا ہوا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو یہاں کے اس خاندان کے ساتھ جو آستان عالی جات وابستہ ہے ان کی دیکھ بھال کے لیے اور یہاں پہ دارالعلوم قائم کرنے کے لیے, اسلامی کانفرنسوں کا انعقاد کرنے کے لیے, سیمینار منانے کے لیے ہم نے حقانی میموریل ٹرسٹ کا انعقاد قیام 1994 میں لایا ہے. اور تب سے لے کر اب تک بہت سی کتابیں بھی شائع ہوئی ہیں. مثال کے طور پر سب سے پہلے ہم نے لطائف الحقانی شائع کی, اس کے بعد ہم نے ارمغان حقانی بھی شائع کی, اس کے بعد بزم حقانی بھی شائع کی, اور اسی طرح جو یہ آستان شریف ہے جو یہاں خاندان حقانی کے بزرگ ہیں ان کی قیادت میں ہم نے اس کی تعمیر دوبارہ شروع کی. بالکل. آپ مجھے اپنا نام بتائیے. سمیع اللہ حقانی. حقانی صاحب, مجھے جس طرح سے انہوں نے تو تفصیلاً واضح کیا درگاہ کے بارے میں, کیا کیا تبرکات ہے یہاں پر, تھوڑا سا ان کے بارے میں بتائیے.
यहाँ तबरुकात है मोई मुबारक हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कदम मुबारक, खिरके मुबारक, आसाई मुबारक, बहुत सारे तबरुकात है इधर। तो क्या कुछ आपने समझा इस दरगाह के बारे में, क्या कुछ इम्पोर्टेंस या उन तबरुकात मतलब किस तरह से यहाँ पर अकीदतमंद आते हैं? यहाँ अकीदतमंद आते हैं, साल में पांच बार इधर भंडार होता है। अकीदतमंद जिसको रूहानी तलब होता है वो यहाँ आते हैं, तो जिसका कोई दुनियाई मकसद होता है वो दुनियाई मकसद के लिए आता है, जिसको तलब रूहानी होता है वो रूहानी गज़ा के लिए आते हैं इधर। अच्छा, जिस तरह से उन्होंने कहा कि इस दरख्त को हुक्म मिला है 80 साल कबल, क्या ये हकीकत है? जी, जिस तरह से इन्होंने बशीर साहब ने कहा कि इस दरख्त को चिनार को हुक्म मिला है, तो क्या था ये हुक्म, क्या हकीकत है इसकी? बिल्कुल ये बात सही है। उस ज़माने में हज़रत सैयद अलाउद्दीन हक्कानी अल-मरूफ अली सबी हक्कानी रहमतुल्लाह अलैह उस ज़माने में इस चिनार को शराफ मिला है कि न ज़्यादा शाखें बढ़ाना, न मोटा होना, न ख़राब होना। ये उसी मानंद है जिस तरीके से इसको हुक्म मिला था। बिल्कुल। आप मुझे अपना नाम बताइए। मेरा नाम है सैयद तनवीर अहमद हक्कानी। क्या जी, मैं इस दरगाह से वाबस्ता हूँ। ये हमारी तहवील में ही आते हैं, इसकी देखभाल हम ही करते हैं और मेरा वालिद साहब खुसूसन इसकी देखभाल शुरू से करते आए हैं। सफाई का काम वगैरह होगा तो मेरा वालिद साहब ही कर रहे हैं। इस दरगाह की इफादत में आप हजरत को मुख्तसर बताऊंगा कि ये चिनार पे क्यों रखा गया है। अक्सर आप लोग यही जानना चाहते हैं इसको चिनार पे क्यों रखा गया है। हमारे बुजुर्ग थे हज़रत अली साहब, जिसकी तफसील आपने अभी सुनी है। उन्होंने जब ये श्रीनगर से लाए हैं यहाँ तबरुकात, तो वहाँ पे एक मकान में थे, लेकिन उस मकान में क्या था कि उस मकान में, क्योंकि मकान में अक्सर लोग बैठते करते हैं, गप्पे शप्पे मारते हैं, बाकी खाना वाना सोते भी हैं, तो उन्होंने कहा कि इसको यहाँ ताज़ीम के तरीके से नहीं रखा जाएगा, इसको किसी ऐसी जगह मुंतकिल करो कि जहाँ इसको ताज़ीम से रखा जाए। तो फिर उन्होंने बोला कि हम उसको वहाँ ले जाएंगे जहाँ इसकी कोई चिनार दरख्त होगी, उसके ऊपर रखेंगे ताकि लोगों से बालातर रहे, ऊपर रहे, क्योंकि इसकी हुर्मत जो है, उसकी बढ़ाई जो है वो सबसे आला है, क्योंकि उसमें जो ऐसे अजीम तबरुकात हैं उस वजह से। तो उस दिन एक बुजुर्ग यहाँ हमारे घर में थे, उसका नाम था मोहम्मद सुल्तान वानी। उसने भी सुना है, वो गुजर चुका है, उसके जुबान से मैंने सुना है कि ये चिनार पे इसलिए रखा गया कि अगर एक बार इसको चिनार की कटिंग हो रही थी, तो फिर उन्होंने उसको बोला कि इस तबरुकात को नीचे कर दो, क्योंकि एक किसी संदूक में रखे गए, हमने देखे नहीं है तो सुने कि इस संदूक में थे ये। फिर उस संदूक को नीचे लाया गया। फिर उस संदूक को जब उन्होंने नीचे लाया तो दरूद अज़कार पढ़ के उसको नीचे लाया गया। तो फिर उसको ये जगह जो मुंतखब है ये मस्जिद शरीफ के लिए है, तो यहाँ पे रखा गया। लेकिन ये ज़मीन धंस गई, ये नीचे गई ये ज़मीन, जब उसके ऊपर रखा गया ये ज़मीन धंस गई। तो फिर वहाँ पे जो बुजुर्ग थे उन्होंने उनको बोला कि वापस उसको उठाओ, क्योंकि ये जगह यहाँ मुनासिब नहीं है, इसको ऊपर कर दो वापस। फिर हमारे पीर साहब जो सैयद मोहम्मद सईद हक्कानी साहब, उन्होंने जल्दी किया, उसको वापस ऊपर ले लिया। तो इस वजह से, क्योंकि मैंने भी सुना है, क्योंकि अक्सर कहते थे कि मतलब ज़मीन गुनाहों से मैली हो चुकी है, क्योंकि इस चीज़ को ज़मीन पर नहीं रखा जाए, ज़मीन से ऊपर ही रख दो, न कि। और एक दिन यहाँ देव साहब था, उसका नाम मोहम्मद देव, हाँ वो था, इस गुलाम नबी आज़ाद मरहूम का, नहीं क्या नाम, गुलाम नबी आज़ाद चीफ मिनिस्टर था उसका, वो था ससुर। वो आए थे एक दिन यहाँ, तो उन्होंने बोला इस बारे में, चिनार के बारे में, कि मैं उस वक्त यहाँ पे वीडियो था, तो मैं यहाँ अंदर आ गया, तो मैंने यहाँ पीर साहब से मिलना था, उसके साथ तो बात करनी थी। तो दिल में ख्याल आया, ये पीर साहब नीचे क्यों बैठा, ये ऊपर क्यों नहीं बैठता है चिनार पर? अगर ऊपर चबूतरा बना है तो ऊपर क्यों नहीं बैठता, ये नीचे क्यों बैठता है? मेरे जहन में ये ख्याल आया कि ये नीचे क्यों, मतलब दिमाग में ये ख्याल आया। फिर मैं घर पहुंचा तो मुझे जवाब नहीं मिला कि मतलब
کہ میں اس کو پوچھوں کہ آپ نیچے کیوں ہیں, اوپر کیوں نہیں بیٹھتے ہیں, تو خواب میں مجھے دیدار ہوا. تو خواب میں مجھے بولا اس نے کہ ہمارا یہ طاقت نہیں ہے کہ ہم اوپر جا سکتے ہیں, ہمارا یہ طاقت نہیں ہم اوپر جا سکتے ہیں, اس لیے ہم نیچے ہی ہیں, کیونکہ اس کی عظمت اتنی ہے کہ اس لیے ہم اس نے چنار کے اوپر ہی رکھا. زمین کیونکہ عظمت کی آپ نے بات کی, اس سے پہلے آپ بات کر رہے تھے آج تک یہ لوگوں کی نظروں سے اوجھل تھا, لیکن اب سامنے آ رہا ہے. بالکل ہاں, یہ بالکل ہے کہ میں بھی 40-42 سال کا ابھی ہوں, آج تک میں نے نہیں دیکھا ہے. میں اسی کی دیکھ بھال مطلب شروع بچپن سے کرتا آیا ہوں, آج تک میں نے نہیں دیکھا. اٹ از آنےسٹ, یہ سچ ہے. ابھی اوجل کیوں تھا؟ کیونکہ میں نے اپنے بزرگوں سے یہ سنا ہے, کیونکہ ابھی لوگ اس قابل نہیں کہ اس کی زیارت کر سکیں گے, کیونکہ 14 تبرکات ہے یہاں پہ درگاہ شریف میں. درگاہ حضرت بل میں ایک ہی موئے مقدس ہے وہاں پہ, اور اتنی بڑی مطلب زیارت ہے ماشاءاللہ, سارا کشمیر وہاں جاتا ہے. لیکن یہاں تو کسی کو پتہ ہی نہیں یہاں پہ کیا ہے. 14 تبرکات باوجود یہاں کتنا رش ہوگا. تو کیوں نہیں آج تک لوگوں کو پتا تھا؟ وجہ یہی ہے نا کہ انہوں نے بولا کہ ایک وقت آئے گا ایسا جب اس قابل لوگ ہوں گے, لوگوں میں اندر تڑپ ہوگی, شوق ہوگا, ولولہ ہوگا, تو وہ بولیں گے ہم بھی اس کی زیارت کریں گے. لیکن ابھی ہمیں وہ چیز نہیں دکھ رہا ہے, کیونکہ ایڈورٹائز ایک قسم کا ایک چیز ہوتا ہے, کسی چیز کو مشہور کرنا. دوسرے لوگ خود آئیں گے اپنی محبت سے, اپنی عقیدت سے, وہ ابھی دکھنے کو نہیں آ رہا ہے, اسی لیے یہ چیز خفیہ رہی ہے. بالکل. تو ناظرین, آپ نے تفصیلاً جانا, تفصیلاً دیکھا, کیونکہ تصویریں بھی آپ نے دیکھی. حالانکہ یہ جو آستان شریف یہاں پر ہے, جیسے انہوں نے کہا تقریباً 14 تبرکات یہاں پر ہے. حالانکہ اس کا جو ڈیزائن ہے کافی مختلف ہے, اور حکم ملا تھا 80 سال قبل اس درخت کو, اس چنار کو, کہ اسی صورت میں رہنا, اور تب سے لے کر آج تک یہ جو درخت ہے, یہ جو چنار ہے, یہ اپنی صورت تبدیل نہیں کر رہا ہے. اور اس پر اب ماڈرن جو دور چل رہا ہے, کیونکہ 2 سال قبل اس کی تعمیر نو ہوئی ہے, اور کنکریٹ اب اس کو تعمیر کیا گیا ہے. نیوز 18 کے لیے سویب بڑگام سے میں عابد حسین.